बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की जो डिस्कशन क्लास ऑनलाइन आपके सामने हो रही है, मेरा ये पहला तजर्बा है। इस तरह से मैंने बाकायदा कभी क्लास नहीं ली और ना कभी इस तरह की कोई मीटिंग अटेंड की है बाकायदा तौर पर। एक आध इंटरव्यू के अंदर मैं शामिल हुआ हूँ, लेकिन वो भी मेरा कोई बहुत अच्छा तजर्बा नहीं रहा था। तो इसलिए पहले तो मैं एडवांस में आप सबसे माजरत चाहता हूँ कि अगर किसी भी हवाले से आवाज का कोई इशू होता है या कनेक्शन का कोई इशू होता है या किसी और तरह का कोई मसला होता है, तो उसके लिए पहले माजरत। दूसरी बात यह है कि क्योंकि आज पहली क्लास है तो इसमें चंद जो खामियां होंगी, इंशाल्लाह कल पूरे दिन में हम इन तमाम खामियों को आपस में डिस्कस करके, खुसूसन में इरफान भाई से दरख्वास्त करूंगा तो इस हवाले से मेरी रहनुमाई फरमाए, तो आइंदा की क्लासेस में वो कमी खामियां भी इंशाल्लाह नहीं रहेंगी और हम डिस्कशन को और बेहतर तरीके से मुकम्मल कर लेंगे। तो आज की जो डिस्कशन है उसके अंदर जो चंद बुनियादी बातें मेरे जहन में थी, पहले वो मैं आपको सबको बताना चाह रहा हूँ। अच्छा, डिस्कशन के अंदर आमतौर पर तो ये होता है कि मैं आपसे बात करूं और आप भी जवाब दें और वो डिस्कशन का हिस्सा बना रहे। लेकिन फिलहाल मैंने सोचा है कि सबसे पहले मैं कुछ बातें आपसे कर लूं और जब मैं इंटरव्यू के हवाले से कुछ अहम नुकात जो मेरे जहन में हैं वो भी आपके गोशगुजार कर दूं। जब वो तमाम बातें आप सुन लेंगे तो फिर मैं चंद अहम सवालात की तरफ भी इशारे करूंगा और उसके बाद फिर जिस उम्मीदवार को भी, जो पार्टिसिपेंट्स हैं आज के इस मीटिंग में, वो अपने तौर पर भी आज के हवाले से सवालात कर सकते हैं। पहले मैं कोशिश करूंगा कि उनके सवालात के जवाबात दे सकूं। अगर मैंने जवाबात दे दिए तो बहुत अच्छी बात है, और जिस सवाल का जवाब मुझे नहीं मालूम होगा वो सवाल हम पेंडिंग में रखेंगे और किसी और उम्मीदवार को या पार्टिसिपेंट्स को दावत देंगे कि वो उस सवाल का जवाब हम तक पहुंचाए या हमें हमारी रहनुमाई करे। तो यकीनन तमाम चीजें या तमाम बातें तो ना मुझे मालूम हो सकती हैं, ना शायद किसी को भी। तो इस तरह जो भी मामलात हमारे सामने आएंगे उसे हम बेहतर तौर पर आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो आगाज कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मैंने ये जहन बनाया है कि इंटरव्यू को किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है। इसके लिए चंद बातें जो मुझे इस वक्त याद आ रही हैं। पहली बात तो ये कि हम डिस्कस करते हैं कि एक बात आती है कि अगर हम इंटरव्यू में जाते हैं तो खुद को इंट्रोड्यूस किस तरह करवाया जाए, तारुफ किस तरह कराया जाए। तो तारुफ कराने के लिए जो एक बुनियादी तरीक़ेकार है मेरे जहन में जो आता है, हो सकता है इससे बेहतर कोई तरीका भी इख्तियार किया जा सकता हो, लेकिन मुझे जो तरीका जहन में आता है वो ये है कि आप अपना तारुफ इस तरह कराएंगे कि अपना नाम बताएंगे, और अगर आप जिस शहर में इंटरव्यू दे रहे हैं वहीं से ताल्लुक रखते हैं तो फिर अपने शहर का बताने की जरूरत नहीं है। कराची में रहने वाले क्योंकि कराची में ही इंटरव्यू देते हैं तो उन्हें बताने की जरूरत नहीं है कि मेरा ताल्लुक कराची से है। लेकिन अगर आपका ताल्लुक किसी और शहर से है, या हैदराबाद में जो इंटरव्यू होता है वो इंटरव्यू देने वाले सिंध के दीगर मुख्तलिफ शहरों से भी ताल्लुक रखते हैं, तो अपने शहर का नाम बताएं। फिर अपनी मसरूफियात के हवाले से बताएं कि अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो आप जॉब की नौयत बताएं और उसके हवाले से मजीद जो भी तफसीलात आप बता सकते हैं। तीसरी बात, आप अपने एमए के हवाले से बताएं कि आपने एमए उर्दू कब किया था और कमीशन की तैयारी कब से कर रहे हैं। इस तरह की चीज भी अगर बताते हैं तो ये एक अच्छा अमल हो जाता है। दूसरी बात यह है कि आज की जो हमारी डिस्कशन है वो कम अज कम दो हिस्सों पर मुश्तमिल होगी। पहले तो मैं इंटरव्यू के हवाले से कुछ और अहम बातें भी आपके गोशगुजार करूंगा, फिर चंद इंटरव्यू में पूछे जाने वाले अहम सवालात के हवाले से भी कुछ अहम बातें आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। उसके बाद मैं कोशिश करूंगा कि आप में से जो कोई भी किसी भी हवाले से कोई सवाल करना चाहता है, कुछ पूछना चाहता है, आपके जहन में कोई सवाल होता है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं अपने तौर पर उन सवालात के जवाबात देने की कोशिश करूंगा। जिस सवाल का जवाब मैं नहीं दे सकूंगा वो मैं लिखकर अपने पास रख लूंगा। तो पार्टिसिपेंट्स में से भी अगर कोई साथी चाहता है तो उन सवालों के जवाब दे सकता है, और अगर उन सवालात के जवाबात नहीं मिलते तो मैं कोशिश करूंगा कि जल्द ही उन सवालों के जवाबात तलाश करके अगली डिस्कशन में उनके जवाबात आप तक पहुंचा दूं। अच्छा, इंटरव्यू के हवाले से एक और बात ये कि ये बात भी तय है कि हम 100% तैयारी
نہیں کر سکتے. ہم جس قدر مطالعہ کر سکتے ہیں مختلف پہلوؤں کا اردو ادب کے حوالے سے اتنا ہی بہتر ہے. لیکن ان تمام مطالعے کے بعد بھی ہمارے انٹرویو میں ہماری قسمت کا عمل دخل بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. قسمت کا عمل دخل اس لحاظ سے ہوتا ہے کہ بعض اوقات یوں ہوتا ہے کہ ہم نے بہت اچھی تیاری کی ہوتی ہے لیکن جس پہلو میں ہم کمزور ہوتے ہیں اگر اسی پہلو کے حوالے سے سوالات پوچھ لیے جائیں تو پھر ہمارے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. ایسے میں ہماری قسمت ہی ہمارا ساتھ دیتی ہے کہ جن موضوعات پر یا جن مضامین یا اصناف یا شعراء اور ادیبوں کے حوالے سے ہم نے بہتر اور اچھا مطالعہ کیا ہے ان شعراء یا ادبا یا اصناف کے بارے میں اگر پوچھ لیا جاتا ہے تو ہماری قسمت اچھی ہوتی ہے تو ہم بہتر طریقے سے ان کے جوابات دے دیتے ہیں اور ہمارا انٹرویو ایک اچھا انٹرویو بن جاتا ہے. اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر ہمارے لیے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں اور اس طرح کے معاملات ہوئے بھی ہیں. ہمارے زمانے میں جب ہمارا انٹرویو ہوا تھا تو ہمارے چند ساتھی جن کا مطالعہ مجھ سے کہیں بہتر تھا اور جن کی تیاری مجھ سے کہیں زیادہ بہتر تھی وہ بھی انٹرویو میں رہ گئے تھے. اور اس کی بنیادی وجہ صرف اور صرف یہی تھی کہ ان سے اتفاقاً ایسے سوالات پوچھے گئے جن کی تیاری وہ اچھی طرح نہیں کر سکے تھے. تو یہ اس طرف بھی آپ کو ذرا غور و فکر کرنا پڑے گا کہ جس قدر تیاری ہو سکتی ہے اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اسی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. ہم اردو ادب کی تیاری جب کرتے ہیں تو اس کے تمام مختلف پہلوؤں کا بہت اچھی طرح مطالعہ کرتے ہیں اور ہمارا مطالعہ تقریباً ہزاروں بلکہ ہزاروں سے بھی زیادہ سوالات پر مشتمل ہوتا ہے. اور ہم امید یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم سے بہت ساری اور پتہ نہیں کیا کیا پوچھا جائے گا. لیکن جب انٹرویو ہوتا ہے تو عام طور پر اردو ادب کے حوالے سے ہم سے صرف 10 یا 12 سوالات ہوتے ہیں. ان 10 یا 12 سوالات میں سے بھی 5 یا 6 سوالات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا جواب یک سطری یا ایک لفظ یا چند الفاظ پر مشتمل ہوتا ہے. اس کے علاوہ چند سوالات ایسے ہوتے ہیں جن کے جواب تفصیل طلب ہوتے ہیں یا مختصراً ان کے جوابات دیے جاتے ہیں. جیسے کسی صنف کی تعریف پوچھ لی جائے یا کسی شاعر کی خصوصیات کے حوالے سے کچھ پوچھ لیا جائے تو وہ ایسے سوالات ہوتے ہیں کہ جن کے بارے میں مختصراً آپ جائزہ پیش کر سکتے ہیں یا مختصراً اس کے حوالے سے تفصیلات فراہم کر سکتے ہیں. تو چلیں یہ تو چند ایسی باتیں تھیں جن کا دھیان آپ کو انٹرویو کے حوالے سے رکھنا پڑے گا. آج تو میرا ارادہ صرف یہ ہے کہ ہم اردو ادب کے حوالے سے ہی ڈسکس کریں, اردو ادب کے علاوہ کوئی بات نہ ہو. اردو ادب یا اردو ادب کے حوالے سے جو اہم سوالات ہیں اس کی ڈسکشن ہو, لیکن اردو ادب کے ساتھ ساتھ جرنل نالج, اسلامیات اور کرنٹ افیئر بھی ایک اہم حصہ ہوتا ہے انٹرویو کا. تو اس حوالے سے بھی انشاءاللہ آئندہ کی ڈسکشنز میں ہم کوشش کریں گے کہ اس پر بھی بات چیت ہوتی رہے اور جو بھی ہماری ڈسکشن ہے یا سوالات ہیں مختلف پہلوؤں کے جنرل نالج, کرنٹ افیئر اور اسلامیات کے حوالے سے وہ بھی ڈسکس کر لیے جائیں. انٹرویو کے حوالے سے جو خاص طور پر آپ نے دھیان دینا ہے, یوں تو ویڈیوز کے حوالے سے بھی آپ کچھ بنیادی باتیں میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں, لیکن میرے ذہن میں فی الحال چند دوستوں کے انٹرویوز کے جب تجربات میں نے ذاتی طور پر ان سے ڈسکس کیے تو مجھے یوں محسوس ہوا کہ وہاں پر انٹرویو میں جو زیادہ تر تفصیلی سوالات پوچھے جاتے ہیں اصناف کے اعتبار سے وہ نظم میں غزل, نظم یا مرثیے کے حوالے سے ہوتے ہیں اور نثر میں ناول, ڈرامے یا افسانے کے حوالے سے. تو یہ 3 نثری اصناف اور 3 ہی شعری اصناف ایسی ہیں کہ جن پر آپ کو خاص طور پر فوکس کرنا ہوگا. عام طور پر پہلے اصناف کی تعریف پوچھی جاتی ہے اور پھر اسی سوال سے سوال نکلتا ہے تو اس صنف کے حوالے سے جو اہم شعراء ہیں, اہم ادوار ہیں یا اہم تحریکیں ہیں ان کے بارے میں بھی سوالات پوچھ لیے جاتے ہیں. تو اس طرف بھی ہمیں تھوڑا سا دھیان دینا ہوگا کہ اس کا کیا حل نکالا جائے یا اس کی تیاری کو کس طرح کیا جائے. تو